कोई बड़ी बात नहीं है। डेली नवाबत में और नेशन में कॉलम निकाली करती रही। आप शायद सरे आईना और सरे राहें पढ़ते होंगे। मजीद निजामी साहब ने मुझे अपना बेटी बनाया हुआ था और नवाबत संडे मैगजीन की मैंने 3 साल तक इदारत की जिम्मेदारियां निभाई हैं और एजुकेशन सेल की इंचार्ज रही हूँ। कलर पेज एजुकेशन का मुलाकाती थी। नजरिया पाकिस्तान फाउंडेशन के साथ वाबस्ता रही हूँ। गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज फॉर वीमेन रायबरेली में 7-8 साल तक प्रिंसिपल रही हूँ। मेरा ताल्लुक मुल्तान अहले कुरैश से है और मेरे ददयाल वाले भावलपुर और कुरैश और मुल्तान के बिलोंगिंग कुरैशी हैं और मुझे हमेशा ही किसी भी जगह जाकर कुरैशी होने पे बहुत फ़ख्र रहा है और ये फ़ख्र उस वक्त मुझे ज़्यादा दिल लुभाता है और मज़ा आता है जब मैंने खोखरों की फैमिली में बैठकर अपना नाम मलिक राश्ता खोखर नहीं डॉक्टर राशिद कुरैशी ही रखा। मेरे शौहर ने जब मेरी शादी हुई तो मैं लेक्चरर हुई तो उन्होंने मेरे ऑफिस में मेरा नाम जाके राशिदा परवेज मलिक लिखवा दिया। तो मैं बड़ी इस बात पे अपने शौहर के साथ नाराज हुई और मैंने कहा मैं मलिक तो नहीं हूँ। कहते हैं तू खोखरा दिनों में। मैंने कहा लेकिन मैं तो खोखर भी नहीं हूँ। कहते हैं तुम्हारी तो शादी मेरे साथ हुई है और रस्मन हम लोग जो शोहर का नाम होता है वो ख़वातीन के शादी के बाद आता है उसका नाम। तो मैंने कहा कि ये तो अंग्रेज़ों की रीत है जिनके शोहरों का पता नहीं होता तो वो शोहर का नाम ज़रूर लगाती हैं और ये हम एक ख़ास कल्चर में रहते हैं। आप कहीं भी होंगे मैं कहीं भी होंगी, मैं कुरैश ख़ानदान की हूँ, मैं आप ही की वाइफ और आप ही मेरे शौहर हैं। मैं जैसी हूँ मैं वैसी ही हूँ। इसलिए हमने हमेशा कुरैशी एकेडमिकली मेरे बाप ने मुझे पढ़ाया लिखाया, मुझे एकेडमिकली इम्प्रूवमेंट्स दी और आज मेरे सामने से जब कुरैशी हट रहा है तो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा क्योंकि खोखरों में वो कौन सी बात है जिस पे मैं फख्र करूँ। कुरैशियों पे बड़े फख्र की बात है क्योंकि मेरी निस्बत उस खाक से है जहाँ पे जाने के लिए लोग तरसते हैं तड़पते हैं और मेरी निस्बत उस आबाओ अजदाद और बुजुर्गाने दीन से है जिनके वसीले से लोग अल्लाह से दुआएं मांगते हैं। तो मैं कहीं भी चली जाऊं मैं हमेशा इंशाअल्लाह अज़ीज़ राशिदा कुरैशी ही कहलाऊंगी। और जब मजीद निज़ामी साहब ने कहा कि आप क्योंकि मेरे आपका टाइम ज़्यादा अच्छा लगता है। निज़ामी साहब से मेरे एक अंकल थे अल्लाह मियाँ उनके दिल के रहमत करे मलिक मेराज खालिद। मेरे खालू ससुर मलिक शाह मोहम्मद मोहसिन थे। शायद आपको पता वो भी नेशनल असेंबली में होते थे। मलिक मेराज खालिद भी होते थे। उनके मेरे मामू ससुर बैरिस्टर मलिक शफी मोहम्मद, आपने नाम सुना होगा, अल्लाह इन सबको गरीब के रहमत करे। हम लोग फैमिली फंक्शन में एक बार बैठे हुए थे तो मैंने निज़ामी साहब की बात छेड़ी तो निज़ामी साहब ने मुझे कहा ओए कुड़िए तू अपने आप को मलक क्यों नहीं कहलाती। मलिक मिराज खालिद के वो बड़े अच्छे दोस्त थे तो कहते मलिक मिराज खालिद ताड़े रिश्तेदार ने। मैं क्या नहीं वो मलिक शाह मोहम्मद मोहसिन के बड़े पुराने दोस्त हैं। नेशनल असेंबली में जब मलिक मिराज खालिद स्पीकर रहे थे तो उस वक्त वो कौमी असेंबली के मेंबर थे तो कोई उनकी कोई ख़ास
رشتے داری نہیں ہے. تو کہتے ہیں نہیں تیری تو شادی ملکہ وچ ہوئی ہے نا. میں کیا ملکہ وچ میری شادی ہوئی ہے لیکن میری انہاں نال کوئی خاص رشتے داری نہیں ہے. تو انہوں نے کہا یہ تم کیا بات کر رہی ہو, ہماری تو خواتین کہتی. میں نے کہا میرا جو خمیر قریش خاندان میں ہے اس خمیر کی بدولت مجھے یہاں پہ جو کلچر نظر آ رہا ہے میں اس کلچر کے تحت چل رہی ہوں. کیونکہ میں نے کھوکھروں میں جا کر اسلام کی بات کی, سالانہ میلاد شریف ہوتا, قرآن خوانی ہوتی, کیونکہ قریشیوں کے خاندان سے ایک ویلیوز اور کلچر نکلتا ہے. وہ کلچر جو ہے وہ دیکھیں آپ سب قریشیوں میں شادیاں ہوئی ہیں, قریشی فیملی کے طور پہ میں پہلی بار یہاں آئی ہوں اور میں سمجھتی ہوں میں غیر خاندان میں بیٹھ کے قریشیوں کا علم بلند کر رہی ہوں. ان کے کھوکھروں اور ملکوں میں ایک بھی خاتون نہیں پروفیسر 20ویں گریڈ کی افسر. ان کھوکھروں اور ملکوں میں ایک بھی خاتون نے جرمنی سے PhD کا اعزاز حاصل نہیں کیا. ان کھوکھروں میں ایک بھی خاتون ایسی نہیں ہے جو کہ 8 کلو کی دیگ جو پتی ہے وہ گھر میں پکا کے تو مہمانوں کی دعوت کرے. ان کھوکھروں میں نے نہیں دیکھا کہ ایک بھی خاتون ایسی ہے جو چادر اور چار دیواری کو اپنا اس طرح سے فرض اور اپنا ایمان سمجھ کے رکھتی ہے جس پہ کہ کھوکھر اور ملک بھی فخر کرتے ہیں. تو یہ میں سمجھتی ہوں کہ جو ہماری فیملی ہے اس کے جتنے معززین اور مین سٹریم پہ لوگ ہیں کیوں نہ ان کو سامنے لا کر اور وہ جو کہ مختلف فیملیز میں ایڈجسٹڈ ہے ان کو سامنے لا کر ہم ایک مضبوط اپنا بانڈ بنائیں اور پروموشن آف قریشی فیملی میں نے اب محسوس کی ہے. کیونکہ بہت سی فیملیز میں ڈسکریمنیشن موجود ہے اور اپنے ہی خاندان میں شادی کرنا, اپنے ہی خاندان کے لوگوں سے ملنا, اپنے ہی خاندان میں تو بہت سے کمپلیکسز ہیں. ان کمپلیکسز سے باہر آتے ہوئے ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ جو ٹیلنٹ, ہارڈ ورکنگ کوالٹی, ایمانداری اور اللہ تعالیٰ نے جو اپنی ویلیوز کو فالو کرنے کا جذبہ قریش خاندان کو دیا, شاید ہی کسی کو دیا ہو. ہم سب محنتی لوگ ہیں. ہم غیر برادریوں کی طرح, میں معذرت سے کہتی ہوں, کبھی بھی لالچ اور تما میں نہیں آتے ہیں. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم وہ لوگ ہیں جہاں پہ بہوؤں کو بیٹیوں سے زیادہ اور دامادوں کو, میرے خاندان میں قریشی خاندان میں داماد کو اپنے بیٹے سے زیادہ عزت دیتے ہیں. اور اس ماحول میں جب خاندانوں میں بہوؤں کو تو نوکر اور بیٹیوں کو سردار سمجھتے ہیں, دامادوں کو پیچھے رکھتے ہیں اور بہت سے معاملات میں اپنے بیٹوں ہی کو پریفر کرتے ہیں. تو اللہ کے فضل و کرم سے آئی ایم آلویز پراؤڈ آف اٹ. میں چاہتی ہوں میں قریشیوں میں جاؤں کیونکہ ایک عرصے سے میں اپنی گھریلو اور اپنی جو دفتری مصروفیات تھے, I kept myself quite busy there. تو میں چاہتی ہوں کہ میں دیکھوں کہ اہل قریش کہاں ہیں اور کیا کر رہے ہیں اور کدھر کدھر ہیں. So that جس طرح عامر صاحب نے سروس کی ہے اور قریشیوں کے لیے فری آف کاسٹ کئی شادیاں سرمنائز کرائی, اپنے ہال کی فیسلٹی دی ہیں, ہم بھی اپنے قریش بھائیوں بہنوں فیملی کے لوگوں کو سروسز دینے کا ایک اسٹرکچر اگر آپ کے پاس ہے تو مجھے نہیں پتا, وہ میں سمجھوں گی. ہم فیسلٹیٹ کریں, زیادہ سے زیادہ فیسلٹیٹ کریں. ارائیوں نے اپنا بڑا زبردست یونٹی بانڈ بنا رکھا ہے. ان دا سیم وے کھوکھروں نے تو پورا جوہٹونی اپنے نام لکھوا رکھا ہے. It's all because they are united. اور جٹوں کی تو میں خود, میری کئی سہیلیاں جٹ برادری سے, تو وہ ہر وقت
टैके लगाते हैं, हम जट हैं, जट्टों की भी कई गोते हैं, तो वो भी बहुत ही अपने आप को यूनाइटेड रखते हैं. So